हालेलुया, प्रेज हालेलुया। तो वक्त होता है कि हम कुरान के खूबसूरत नविश्तों को सुने जो कि हमारी जिंदगी को आगे बढ़ने की कुव्वत दे सकते हैं। हालेलुया। तो आप सबकी भरपूर तालियों कुरान के खादम को सामने दावत दूंगा। हालेलुया, प्रेज करो कुरान की तारीफ, प्रेज करो। हालेलुया, सब बोले हालेलुया। गॉड ब्लेस यू। खुदा आप सबको बरकत दे। और हम खुदावन का शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, और ख़ास तौर पर खुदावन ने आज हमें अपने फजल में यहाँ पर बुलाया है इस बात के लिए भी, और खुदावन के उस बड़े काम के लिए जो उसने हमारी ज़िंदगी में किया कि हमें ज़िंदगी दी, सेहत दी, सलामती दी, और यहाँ तक अपने घर में अपने हजूर में पहुंचाया ताकि वक्त के कलाम को जो हमारे ज़माने की आवाज़ है उसको लेकर हम तक आए। हालेलुया। सबों ने खुदावन का नाम मुबारक हो। बुलंद आवाज से बोलें, खुदावन का नाम मुबारक हो। खुदावन का शुक्र करते हैं। हालेलुया। आज की सुबह में मेरी तरफ से आप सबको खुदावन यीशु मसीह के फतमन नाम में सलाम कबूल हो, और मेरे अजीजों खुदावन आपके साथ हो। खुदावन आपको बरकत बख्शे। आए मेरे अजीजों, हम देर के बगैर खुदावन के कलाम की तरफ बढ़ते हैं, उस आवाज की तरफ जो खुदावन ने कई ज़मानों पहले दी और फिर कई ज़मानों का सफर करके वो आवाज आज मुझ तक और आप तक पहुंची है। हालेलुया। आए हम सब उस कलाम को देखते, सुनते और पढ़ते हैं। निकालिएगा मेरे साथ खुदावन के कलाम अक़दस में से चंद हवाला जात हम पढ़ेंगे। किताब पैदाइश में हम जाएंगे, पैदाइश की किताब। हालेलुया, तारीफ हो यीशु के नाम की, तारीफ हो यीशु के नाम की। पैदाइश की किताब चैप्टर 24 24 नंबर बाब हम निकालेंगे, 24 नंबर बाब, और 11वीं आयत से नीचे की तरफ हम पढ़ेंगे। और जो भाई सरीहन इसे सही तसलसल से पढ़ सकते हैं वो इसे बुलंद आवाज में खुदा उनके लिए पढ़े। गलती की गुंजाइश कम से कम है। प्रेज लॉर्ड। हालेलुया। जी प्लीज। पैदाइश की किताब द बुक ऑफ जेनेसिस, किताब तकवीन, पैदाइश की किताब उसका 24वां बाब और 11वीं आयत से लेके हम इसे 22वीं आयत तक पढ़ेंगे। जी प्लीज। और शाम को जिस वक्त औरतें पानी भरने आती हैं, और शाम को जिस वक्त औरतें पानी भरने आती हैं, जी, ने उस शहर के भरने आती हैं, उसने उस शहर के बाहर बावली के पास ऊँटों को बिठाया, जी, और कहा, ऐ खुदावन मेरे आका, जी, इब्राहिम के खुदा, गौर से सुनिए, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, आज तू मेरा काम बना दे। अली अजहर कहता है, खुदावन मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि आज तू मेरा काम बना दे, और मेरे आका इब्राहिम पर करम कर, और मेरे आका इब्राहिम पर करम कर। जी प्लीज। देख मैं पानी के चश्मा पर खड़ा हूँ, जी, और इस शहर के लोगों की बेटियां पानी भरने को आती हैं, इस शहर के लोगों की बेटियां इस चश्मा पर पानी भरने को आती हैं। सो ऐसा हो कि जिस लड़की से मैं कहूँ तू जरा अपना घड़ा झुका दे, हाँ जी, तो पानी पी लूं, हाँ जी, और वो कहे, हाँ जी, ले पी, और तेरे ऊँटों को भी पिला दूंगी, हाँ जी, वो तो वही हो जिसे तूने अपने बंदा इसहाक के लिए ठहराया है। जी, पढ़ते जाइए। और इसी में से समझ लूंगा हाँ, कि तूने मेरे आका पर कर्म किया है, और इसी से मैं समझ लूंगा कि तूने मेरे आका पर कर्म किया है। जी प्लीज। वो ये कह ही रहा था कि रिबका जो इब्राहिम के भाई नहूर की बीवी मिल्का के बेटे बैतुएल से पैदा हुई थी, हाँ जी, अपना घड़ा कंधे पर लिए हुए निकली। रिबका जो इब्राहिम के भाई नहूर की बेटी जो मिल्का से पैदा हुई थी, अपना घड़ा कंधे पर रखे हुए वहाँ चश्मे पर आई। जी प्लीज। वो लड़की नहायत खूबसूरत और कमारी और मर्द से नावाकिफ थी, वो लड़की नहायत खूबसूरत, कमारी और मर्द से नावाकिफ थी। जी प्लीज। नीचे पानी के चश्मा के पास गई और अपना घड़ा भरकर ऊपर आई। हाँ जी, वो नीचे पानी के चश्मा में गई और अपना घड़ा भरकर ऊपर आई। जी। तो वो नौकर उससे मिलने को दौड़ा, तो वो नौकर, कौन सा नौकर? अली अजहर नौकर रुल कुदस की इलामत, उसको मिलने को दौड़ा। जी। और कहा कि जरा अपने घड़े से थोड़ा सा पानी मुझे पिला दे, जरा अपने घड़े से थोड़ा सा पानी मुझे पिला दे। जी। उसने कहा, पीजिए साहेब,
और फौरन घड़े को हाथ पर उतार उसे पानी पिलाया। हाँ जी, पीजिए साहेब, और फौरन घड़े को हाथ से उतार उसे पानी पिलाया। जब उसे पिला चुकी तो कहने लगी कि मैं तेरे ऊँटों के लिए भी पानी भर भर लाऊंगी जी, जब तक वो पी ना चुके। हाँ जी, जब तक वो पी ना चुके मैं तेरे ऊँटों के लिए भी पानी भर भर के लाऊंगी जी। और फौरन अपने घड़े को होश में खाली करके फिर बावली की तरफ पानी भरने दौड़ गई। हाँ जी, और उसके सब ऊँटों के लिए भरा। हाँ जी, भाग कर सब ऊँटों के लिए भरा जी। वो आदमी चुपचाप उसे गौर से देखता रहा ताकि मालूम करे कि खुदावन ने उसका सफर मुबारक किया है या नहीं जी। पढ़ते जाइए। जब ऊँट पी चुके, हाँ जी, तो उस शख्स ने मिस्काल सोने के एक नथ और 10 मिस्काल सोने के 2 कड़े उसके हाथों के लिए निकाले जी। पढ़ते जाइए। और कहा कि जरा मुझे बता कि तू किसकी बेटी है। जरा मुझे बता दो कि तू किसकी बेटी है। तेरे बाप के घर में हमारे टिकने की जगह है जी। उसने उससे कहा कि मैं बेतुएल की बेटी हूँ। बेतुएल की बेटी हूँ। वो मलका का बेटा है। मिल्का का बेटा है, जो नहूर का बेटा है, जो नहूर से उसके हुआ। आमीन। और ये भी आमीन आमीन। हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और एक और हवाला लेंगे। निकालिए मेरे साथ किताब इमसाल में चलेंगे। 15वां बाब निकालिए, इमसाल की किताब, सुलेमान की किताब, चैप्टर 15 निकालिएगा, 26 नंबर आयत पढ़िएगा। हम 2 गवाह उठाएंगे जी। 15वां बाब, इमसाल 15 बाब 26वीं आयत, सभी गौर से सुनिए। खुदावंद के खौफ में कभी उम्मीद है। खुदावंद, इमसाल 15वां बाब 15वां बाब और उसकी 26वीं आयत। बुरे मंसूबों से खुदावंद को नफरत है। बुरे मंसूबों से खुदावंद को नफरत है। पर पाक लोगों का कलाम पसंदीदा है। पर पाक लोगों का कलाम पसंदीदा है। पर पाक लोगों का कलाम, खुदावंद के कलाम का पढ़ा जाना और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। और अगर किसी पर किसी भी तरह की मुश्किल का साया है, ध्यान दें, सामने ध्यान दें, सामने ध्यान दें। खुदावंद के कलाम का पढ़ा जाना आपके लिए बरकत का बायस हो। और अगर कहीं पर कोई प्रॉब्लम है आपकी जिंदगी में, तो इस कलाम के सादर होने से वो आपकी जिंदगी से अलग हो जाए। अजीजों, बैठिए, तशरीफ रखिए, खुदावंद आपके साथ हो। गॉड ब्लेस यू, प्रेज गॉड, हालेलुया। थोड़ी सी संजीदगी चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका ध्यान जो है वो कलाम की तरफ मलहूज़ खातिर हो। थोड़ा सा ध्यान लगाइए प्लीज, थोड़ा सा ध्यान लगाइए। हालेलुया। यहाँ पर थोड़ा सा लगाया गया ध्यान आपके लिए हजारों किस्म की, लाखों किस्म की बरकतें लेकर आ सकता है। आपके लिए एक मौत से निकाल करके जिंदगी में आपको ये कलाम लेकर जा सकता है। लेकिन अगर आप ध्यान लगाएंगे तो फिर कैसे ध्यान लगाएंगे? जैसे एक पढ़ने लिखने वाला बच्चा जब तक ध्यान लगाकर पढ़ेगा नहीं, वो कभी भी कामयाब नहीं हो सकता, किसी दर्जा पर नहीं पहुंच सकता। हालेलुया। सादा और सीधी सी बात है, हम अगर खुदावंद की तरफ ध्यान नहीं लगाते, जबकि उसने कहा था जब इन बातों को जमीन पर वारद होते हुए देखो कि जमीन के हालात बदल रहे हैं, जुग्राफियाई हालात बदल रहे हैं, जंगो जदल है, लड़ाइयां और लड़ाइयों के अफवाहें हैं, और बहुत से झूठे नबी और मसीह उठ खड़े हुए हैं, और ये सारी बातें जब चल रही होंगी तो समझ लो कि मेरे आने के दिन होंगे। और फिर ये भी कहा कि जब तुम इन सब बातों को होते हुए देखो तो अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाना का मतलब है लगाना, अपनी आंखें आसमान की तरफ लगाना, क्योंकि तुम्हारी मखलसी, तुम्हारी नजात करीब। तो अगर आप ध्यान नहीं लगाएंगे, आमीन, उसने बोला जिसके कान हो सुने के रूह कलीसियाओं से क्या कहता है। हालेलुया। ये रूह कहता भी है। ये रूह कौन है? इस पर हम बहुत दफा सीख चुके हैं। रूह खुदा है और वही रूह मसीह में जाहिर हुआ, और वही रूह आज मसीह की कलीसिया में जाहिर हो रहा है। आज का हमारा मौजूद है, जल्दी जल्दी इसको हम पढ़ेंगे और आप खुदावंद के बेटे और बेटियां रोशन ख्याल हैं, इन बातों को टैली करते जाएंगे। बातें कम करिए प्लीज, बातें कम करिए, यही कट कर लीजिएगा प्लीज, ठीक है? बातें कम करें, यहाँ पर मेहरबानी करें, आप स्किप कर देंगे बातों को। ओके, तो हमने करना क्या है? ध्यान लगाना है। हालेलुया। ध्यान लगाएंगे, कंसंट्रेट करेंगे, मनन करेंगे, मेडिटेट करेंगे, तो फिर हम लाजमी उन बातों को जानेंगे, और फिर जब जान जाएंगे तो फिर हमें कोई परेशानी नहीं होगी। फिर हम सबत में दाखिल होंगे, सबत मतलब आराम में होंगे, रिलैक्स होंगे। भाई ब्रैनम विलियम ब्रैनम का एक मैसेज है। भाई ब्रैनम जो है हमारे जमाने की प्रोफेसी लेकर आने, उनका मैसेज है Why the people are toasted for? क्या क्यों वो लोग इतने जो है वो बेजार क्यों हैं, बेसकून क्यों हैं?
Why the people are toasted for? इसका मतलब टोस्ट हो गए हैं, भुने हुए हैं, जले हुए हैं. क्यों हैं? क्योंकि उनको फिक्रें दुनिया की लगी हुई हैं. लेकिन चंद लम्हे आप यहाँ पर आएंगे तो आपका सुकून जो है वो क्लियर होगा, आपका आपकी बेसुकूनी जो है वो आपकी जिंदगी से अलग होगी. आमीन. इसलिए ध्यान लगाना है. आज का हमारा मौजू बड़ा शानदार है, बड़ा जबरदस्त मौजू है. और अगर आप इस मौजू को समझ गए तो आप अपने आप को यीशु मसीह की दुल्हन का हिस्सा होते हुए समझ जाएंगे कि आप क्या यीशु मसीह की दुल्हन का हिस्सा हैं भी या नहीं, क्योंकि हमें बहुत दफा पता ही नहीं होता कि हम हिस्सा हैं या नहीं. तो आज का हमारा मौजू क्या है? पार्ट ऑफ द क्राइस्ट, यीशु मसीह का हिस्सा. आमीन. मसीह का हिस्सा, पार्ट ऑफ द क्राइस्ट, मसीह का हिस्सा. हालेलुया. हम इसमें आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा देखते जाते हैं. अभी का आज का जो हमने कॉन्टेक्स्ट पढ़ा है, खास तौर पर ये बड़ा मशहूर मारूफ कॉन्टेक्स्ट है, यानी कि पैराग्राफ है जिसमें हमने वाकया देखा कि अब्राहम जो है अपने बेटे इसहाक के लिए एक बीवी तलाश कर रहा है. हालेलुया. और अपने के लिए एक बहू. हालेलुया. आमीन. साथ रहिएगा. और उससे वादा लेता है कि तू मेरे बेटे के लिए मेरी जात भूमि यानी मेरे रिश्तेदारों में से, यानी मेरे ब्लड रिलेशन के लोगों में से एक बीवी लेकर आ. मेरी बात समझ रहे? उसने कहा अगर तेरे अपनों में से ना मिले तो क्या जिस मुल्क में तेरे अपने बसते हैं, यानी कनान की सरजमीन, कनान देश जो है, उसमें से किसी और की जो है वो लड़की तेरे बेटे के लिए बीवी के तौर पर ले आऊं. उसने कहा नहीं, तू मेरे पास आ. और जब पास आया तो उसका हाथ पकड़ा और अपनी रान के नीचे रखा. रान. आमीन. रान के नीचे रखा. और रान के नीचे रखने का मतलब यह है कि ये कसम थी, ओथ था, एक हलफनामा था कि तू कभी भी कनानी लड़कियों से मेरे बेटे की क्या है शादी नहीं करवाएगा. उसके लिए उस दुल्हन को नहीं लेकर आएगा, बीवी को लेकर नहीं आएगा. आमीन. इसहाक के लिए कनानियों में से उसके लिए बीवी नहीं लेकर आएगा. इसहाक के लिए कनानियों में से कोई बीवी नहीं लाएगा, बल्कि मेरे अपनों में से ही, मेरी जात भूमि में से उसके लिए बीवी लाएगा. ये मामला था. और अलीज़र चल पड़ा और आपने इस वाक़या को देखा कि वो आकर एक कुएं पर बैठ गया. आमीन. एक जगह पर पहुंचा, वहां पर आकर खुदावन से दुआ करता है कि खुदावन आज तो अपने बंदा का काम बना दे. अपने लिए भी दुआ करता है और अपने आका के लिए, इब्राहिम के लिए भी दुआ करता है कि उसका काम बना दे. और उसका काम क्या था? खुदा का काम क्या है? खुदा का काम अपने बेटे यीशु मसीह के लिए दुल्हन तलाश करना है. हालेलुया. बाय द वे, खुदा कहां पर रहकर अपने बेटे के लिए दुल्हन तलाश कर रहा था? यीशु मसीह में रहकर. आमीन. क्यों तलाश कर रहा था? क्यों कह रहा था कि कनानी लड़कियां मेरे बेटे की जिंदगी का हिस्सा ना बने? आप जानते हैं पाक कलाम में लिखा आगाज ही से, अब से मर्द और औरत दो नहीं होंगे बल्कि ये एक तन होंगे. आमीन. क्योंकि जिसको खुदा ने जोड़ा उसे इंसान जुदा ना करेगा. मतलब क्या है? मतलब यह है कि आदम की जो बीवी थी उसकी बॉडी का क्या थी? हिस्सा थी. उसके बदन का क्या थी? हिस्सा थी. जब वो बन के सामने आई तो उसने उसे पहचान लिया और बोला ये तो मेरे गोश्त में से गोश्त और मेरी हड्डियों में से क्या है? हड्डी है. इसलिए अब ये क्या कहलाएगी? नारी कहलाएगी. और आदम ने अपनी बीवी का नाम हवा रखा. इसका मतलब क्या है? हवा का सब जिंदों की माँ, सब जिंदों की माँ है. हालेलुया. सब जिंदों की क्या है? माँ है. लेकिन आदम सब जिंदों का बाप नहीं है. ये ध्यान में रखिएगा. इस पर फिर कभी बात करेंगे, क्योंकि आदम सिर्फ अपनों का बाप है. सब जो जिंदा हैं वो आदम के अपने नहीं. और ये मैं पहले आदम की बात कर रहा हूं. और लूका की इंजील के 34 बाब में लिखा है आदम खुदा से था. आदम किससे था? आमीन. और यीशु किससे था? खुदा से था. और यीशु की दुल्हन किससे है? मसीह से है. और काइन किससे था? शरीर से था. और उसके लोग किससे हैं? शरीर के फर्जंद शरीर से हैं. हालेलुया. साथ रहेंगे तो बरकत मिलेगी. पार्ट ऑफ द क्राइस्ट, यीशु मसीह का हिस्सा. आमीन. हम ये भी तो कह सकते थे कि दुल्हन का हिस्सा. क्यों नहीं बोला हमने? कलीसिया का हिस्सा. क्योंकि सर कौन है? मसीह है या कलीसिया? तो फिर हम किसका हिस्सा करेंगे? आदम पहले था या उसकी बीवी? वो के दोनों ही पहले थे. लेकिन विजिबिलिटी में सबसे पहले कौन आया? आदम. सामने कौन आया? मंजर पर पहले कौन आया? आदम. खुदा का इंटरलिंक जो डायरेक्टली किसके साथ था? गुफ्तगू का सबसे पहला मुद्दा किसके साथ बयान करता था? खुदा आदम के साथ. आदम सर है, इसलिए हमारा भी आदम यीशु मसीह दूसरा आदम. आमीन. पहले आदम की तशबीह के तौर पर दूसरे आदम की तस्वीर. हालेलुया. और कंप्लीट वाली तस्वीर. आदि चलती है. आमीन. आधी अधूरी नहीं, पूरी.
हालेलुया। इसलिए मसीह हमारा सर है और हम भी उसकी पसली में से अखज़ किए गए हैं, निकाले गए। हालेलुया। कब निकाले गए ये आप जानते हैं, जब सलीब पर यीशु मसीह के भाला लगा, क्या लगा? बच्चा लगा, वहां पर नेज़ा लगा, तो वहां से खून और पानी बकसरत निकल पड़ा और उस खून और पानी में जिंदगी थी और वो जिंदगी मुझ में और आप में आई। हालेलुया। उसी जिंदगी से, उसी खून और पानी से दुल्हन का आगाज हुआ। यानी दुल्हन कौन? दूसरे आदम की बीवी। हालेलुया। जैसे पहले आदम की बीवी को भी उसकी पसली में से गहरी नींद के टाइम पर गहरी नींद भेजी और फिर क्या किया, उसकी बीवी को आदम का पार्ट जो था, आदम का हिस्सा जो था, उसकी बीवी उसको निकाला और निकाल करके उसके सामने लेकर आया। हालेलुया। यीशु मसीह को सलीब पर बहुत से नजर आ रहे हैं, बहुत से नजर आ रहे हैं, लेकिन कहीं पर अपनी दुल्हन नजर नहीं आ रही, कहीं पर अपनी दुल्हन नजर नहीं आ रही। वो दुल्हन कहां पर नजर आई उसे? कब नजर आई उसे? कौन बताएगा? कुछ ही दिनों बाद जब यीशु मसीह 50वें दिन यीशु मसीह रूह कुद्स की हालत में, यीशु की जिंदगी एक्चुअली में रूह की हालत में 120 की जमात पर आई, तो उसे पता चला कि ये दुल्हन। आमीन। आप मेरी बात समझे? क्योंकि मोर जो है, जो निशान जो है, वो आम हर किसी को नहीं लगता। किसको लगता है? दुल्हन को लगता है। हालेलुया। लाखों लाख बनी इजराइली वहां पर मौजूद थे, लेफ्ट राइट में बहुत सी कौम मौजूद थी। किसी की हवा को भी नहीं पता था कि बाला खाना के ऊपर रूह कुद्स उतर चुका है, आग की फटती हुई ज़ुबानें जाहिर हो चुकी हैं और खुदा के बड़े बड़े काम बयान किए जा रहे हैं और उन पर मोहर लग चुकी है। आमीन। किसी को नहीं पता था और सभी ये समझते थे कि ये तो ताजा महके क्या लग रहे हैं? नशा में लग रहे हैं। हालेलुया। जबकि वो क्या कर रहे थे? खुदा के बड़े बड़े कामों का बयान कर रहे थे। हम वहीं पे जाएंगे, द बॉडी ऑफ क्राइस्ट, मसीह का हिस्सा। हालेलुया। यहाँ पर वो कहता है कनानी औरतें जो है वो मेरे बेटे का हिस्सा नहीं हो सकती। जब दो लोगों को जोड़ा जाता है शादी के बंधन में, तो वो एक दूसरे का हिस्सा होते हैं। हालेलुया। इसलिए कनानी, कनान आपको पता नहीं किसकी औलाद थे? कनानी किसकी औलाद थे? कनान किसका बेटा था? ऊंचा बोलो। हाम का बेटा। हाम किसका बेटा था? नूह के 3 बेटों में से दूसरा बेटा, सेम, हाम और याफत। हालेलुया। और हाम का बेटा कनान। नूह ने क्या कहा? नबी नूह था। नूह क्या था? नबी था। और नबी ने क्या कहा? कनान लानती हो। खुदा ने कौम बनी इस्राएल को निकाला 400 साल की असीरी के बाद, और क्या वादा करता है? मैं तुम्हें क्या लेकर जाऊंगा? एक ऐसे मुल्क में लेकर जाऊंगा जहां पर दूध और शहद की नहरें बहती। और उनको 40 साल सफर करवाने के बाद, उनकी अपनी गलतियों के बायस 40 साल लग गए और फाइनली कितने लोग गए? चंद लोग गए, जिनमें से यशोर और कालेब बुनियादी लोग। हालेलुया। और जब वहां पर गए तो इससे बेशतर के वो वहां पर जाते, उसने कहा वहां पर खूबियां बहुत ज्यादा हैं, बहुत अच्छा मुल्क है, लेकिन वहां पर कुछ लोग पहले बसते हैं। पहले उनको क्या कर लेना? निकाल लेना। उनके घरों को जिन पर तुम कब्जा करो, उनको पहले साफ कर लेना, काट राज कर लेना और उनको पाक कर लेना, रहने के काबिल कर लेना, फिर उनमें रहना। आमीन। कनानी जो थे वो बड़े अजीबो गरीब तरह के लोग थे और खुदा की मुखालिफ कौम थी। और नूह ने क्या कहा था? कनान लानती हो। आमीन। फिर कनान के नाम पर कनान के नाम पर उस मुल्क का नाम पड़ गया कनान, मुल्क के कनान। आमीन। और वहां पर कनानी बसते थे। मैं मुख्तसर इस बात को इसलिए बयान कर रहा हूं आपके सामने थोड़ा सा डिटेल के साथ, कि आपको पता चले कि ये जो बात हो रही है कहां पर हो रही है। क्योंकि नॉर्मली आप, मुझे लगता है कि बाइबल नहीं पढ़ते। जब बाइबल नहीं पढ़ते तो आपको बहुत सी चीजें दोहरा कर बतानी पड़ती हैं। ओके, हम आगे बढ़ते हैं। तो जब कनान को लानती किया तो उसकी नस्ल जो थी वो शैतान के ज़ेर असर आई हुई थी और फिर वो खुदा के लोगों के खिलाफ थी। जब कनान जो था उस पर खुदावंद ने उनको फतह दी और उन्होंने हासिल कर लिया, तो वहां पर उन्होंने फिर रहना शुरू किया। जब रहना शुरू किया तो आहिस्ता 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 खुदावंद ने अपना फजल करते हुए वहां पर जो है वो बादशाहतें कायम की। वहां पर खुदावंद ने शहर बनवाए, जिसको आप शहर यरूशलेम या बैतलहम और बहुत से जो शहर थे खुदावंद के खास, वो बनवाए गए। आमीन। और खुदावंद को वो हिस्सा दिया। हालेलुया। तो मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि खुदावंद ने अपने लोगों को ट्रैवल क्यों करवाया। ट्रैवल इसलिए करवाया कि वो उस मुल्क में जाते जो उनको वादे की सरजमीन पर के तौर पर
دیا گیا تھا. ہاللویا. وعدہ کیا گیا تھا کہ وہ ملک کو حاصل ہو جائے گا, لیکن کرنا کیا ہے تم نے؟ پہلے وہاں کی صاف صفائی کرنی ہے, پھر اس میں بسنا ہے. ہاللویا. تو وہاں پر کون بستے تھے؟ کنانی لوگ, کنانی نسل کے لوگ بستے تھے جب نوح کا دور تھا. اور آپ جانتے ہیں جب نوح کا دور تھا تب ابراہیم ابھی آنے والا تھا. ہاللویا. اور نوح کے دور میں جو کنان تھا وہاں پر کنانی بستے تھے. اور کنانیوں کے بیچ میں کون بستے تھے؟ کنانیوں کے بیچ میں کون بستے تھے؟ ابراہیم کی ذات بھومی کے لوگ, ابراہیم کے رشتہ دار. آمین. اس نے کہا میرے رشتہ داروں میں سے, میرے اپنوں میں سے کیا لے کر آنا؟ میرے بیٹے اسحاق کے لیے بیوی لے کر آنا. آمین. اور علی ازر جو کہ روح القدس کی علامت ہے, اور میں یہ والا جو روح القدس ہے علی ازر کا, یہ ہر زمانے میں آیا. ہر زمانے میں علی ازر کا جو ایک پریزنٹیشن ہے, ایک ظہور ہے, وہ ہوا ہے. اور آپ جانتے ہیں ہمارے لیے زمانے کہاں سے شروع ہوتے ہیں؟ پالوس سے شروع ہوتے ہیں, افسس کی کلیسیا کا زمانہ, وہاں سے شروع کر کے لودیکیائی کلیسیائی زمانہ تک پہنچتے ہیں. تو ساتوں کلیسیائی زمانوں میں خدا کا علی ازر, یعنی خدا جو کہ ابراہیم ہے اور اپنے بیٹے کے لیے دلہن کو تلاش کر رہا ہے. اور لیفٹ رائٹ میں بہت سی کنانی لڑکیاں بھی ہیں. اب یہ کنانی لڑکیاں کون ہوئی؟ اور مسیح ہمارا جو اسحاق کے, اس کے لیے کون سی جو لڑکی ہے وہ کون ہے؟ جو اس کا پارٹ ہے, اس کے بدن کا حصہ ہے, جس کو اس نے لے کر جانا ہے روح القدس کے ذریعہ سے. وہ کون ہے؟ برائڈ چرچ. کون ہے؟ دلہن کلیسیا, برا کی بیوی. آپ میری بات کو سمجھ رہے ہیں؟ اور لیفٹ رائٹ کون سی کلیسیاں ہیں؟ جتنی بھی کلیسیاں, جتنا بھی ورلڈ ڈینومینیشن سسٹم ہے, جو کچھ بھی ہے کسی بھی نام سے, وہ کیا ہے؟ وہ کیا ہے؟ کنانی لڑکیاں. اس نے کہا ادھر آ علی ازر, مجھے لگتا ہے تیرے ذہن میں کچھ چل رہا ہے. ایک کام کر, ادھر آ, پہلے اوتھ لے لے, پہلے حلف نامہ لے, پہلے ران کے نیچے ہاتھ رکھ اور قسم کھا کہ تو میرے بیٹے کے لیے ڈینومینیشن سے لڑکی نہیں لے کر آئے گا, کسی ڈینومینیشن کو میرے بیٹے کے ساتھ نہیں بھیجائے گا. آمین. آمین. بلکہ میرے ہی لوگوں میں سے, یعنی میرے ہی جو اپنے ہیں, انہی کو ڈھونڈ کر ان میں سے برائڈ چرچ کو لے کر آئے گا. میرے بیٹے یسوع جو کہ میرا اسحاق ہے, اور میں ابراہیم جو کہ قوموں کا باپ یعنی خدا ہوں. تصویر کو پکڑیں, تصویر کو پکڑیں. میں جو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں ان چیزوں کو پکڑیں آپ. یہاں پر پیرابلز ہیں, یہاں پر ایک مسٹری ہے, یہاں پر ایک ریولیشن ہے. ابراہیم یہاں پر خدا کی تمثیل ہے. علی ازر جو اس کا نوکر ہے, سال خوردہ ہے, کچھ ینگ نوکر نہیں ہے, تجربہ کار ہے, سال خوردہ ہے, بڑا پرانا ہے. آمین. آمین. اور یہ علی ازر ہر زمانے میں آیا ہے مسیح کی دلہن کو لینے کے لیے, اسحاق کے لیے بیوی تلاش کرنے. 7 زمانوں میں اس کی بیوی کا جو حصہ ہے, یعنی کچھ لوگ نکالے سائڈ پہ کیے, پھر اگلے زمانے میں کچھ لوگ نکالے سائڈ پہ کیے, پھر نکالے, پھر نکالے, پھر نکالے, اور اس کو اکٹھا کر کے کیا کیا؟ یہ ہے جناب اسحاق کی دلہن, یہ ہے برائڈ چرچ, یہ ہے مسیح یعنی برہ کی بیوی, یہ ہے ہمارے اسحاق یسوع مسیح کی بیوی. آمین. اور خدا اس روح القدس سے بڑا خوش ہے, خدا اس نوکر سے بڑا خوش ہے. آمین. آمین. اور یہ ہر زمانے میں جو روح القدس آیا ہے ایک نوکر کے طور پر, 7 فرشتوں کے ذریعہ آیا. بات سمجھیں, یہ 7 فرشتے 7 ٹائمز علی ازر. آمین. علی ازر کی آمد جو 7 ٹائم ہوئی ہے مختلف لوگوں کے بیچ میں ہوئی ہے. پہلا علی ازر کون تھا کلیسیا کے لیے؟ پالوس پہلا علی ازر تھا, جس میں روح کام کرتا تھا. کیا کر رہا تھا؟ کیا ڈھونڈ رہا تھا؟ کیوں مارے کھا رہا تھا؟ کیوں کوڑے کھا رہا تھا؟ تھپڑ کھا رہا تھا؟ کیوں کہہ رہا تھا مسیح کی مصیبتیں جو رہ گئی ہیں وہ میں برداشت کروں گا؟ کیوں؟ کیونکہ وہ علی ازر تھا, وہ نکلا تھا مسیح کی دلہن کو تلاش کرنے کے لیے. آمین. اور اس سارے زمانے میں سے کچھ اس نے نکالے اور سائڈ پہ کیا. آمین. پھر دوسرا زمانہ آ گیا ارینیس کا. ارینیس اپنے زمانے کا علی ازر تھا. ہاللویا. وہ نکلا اور اس نے وہ کام کیے جو کسی نے نہیں کیے. اور میں بتاؤں, علی ازر وہ مائی کا لال ہے جو نکلا ہے ایک بڑی منسٹری لے کر. راستے میں بڑی رکاوٹیں آئیں گی, لیکن لے کر جائے گا وہ مسیح کی دلہن مسیح کے لیے. آمین. مسیح کا حصہ جو ہے وہ مسیح کے ساتھ ملے گا. ہاللویا. علی ازر کی خدمت کوئی نارمل خدمت نہیں ہے. ہاللویا. ایک بہت بڑی منسٹری ہے جو کہ سب کو نہیں ملتی. 7 times 7 علی ازرز, یعنی 7 چرچ اینجلز ہیں, 7 کلیسیائی زمانوں کے فرشتے ہیں جو کہ تصویر ہے علی ازر کی, جو 7 بار آئی ہے.
اور 7 آپ کو پتہ ہے کاملیت کا عدد ہے. جب تک دلہن پوری طور پر غیر قوم کی دلہن پوری طرح سے نکال کر کے مسیح کے پاس پیش نہیں کی جاتی, اس کے لیے تیار نہیں کی جاتی, ریپچر تک لے کر نہیں آئی جاتی, الیعزر نہیں رکے گا, الیعزر کام کرتا رہے گا. آمین. بات کو سمجھ رہے؟ باتوں کو سمجھیں, میری طرف دھیان دیں, ادھر سامنے دھیان دیں, کسی کی طرف مت دیکھیں. ہاللویا. وہاں پر ابراہیم یعنی خدا نے الیعزر یعنی روح القدس کو بھیجا, اور وہ گیا ہے ایک جگہ اور بیٹھ گیا, اور بیٹھنے کے بعد اس نے کہا ہے خداوند اس شہر کی لڑکیاں کیا کر رہی ہیں؟ پانی بھرنے آ رہی ہیں. کون سا ٹائم چل رہا تھا جب وہ پانی بھرنے آ رہی تھی؟ شام کا وقت. یہ کیا معاملہ ہے شام کے وقت کی, کیا مسٹری ہے؟ اینڈ ٹائم میسج کی جو منسٹری والے لوگ ہیں, اینڈ ٹائم میسج کے فیتھ بلیور جو ہیں, جو فیتھ پہ بلیو کرتے ہیں اینڈ ٹائم میسج کا, ان کو پتہ ہے یہ شام تو ایک بہت بڑا رہسیہ رکھتے ہیں اپنے اندر, بہت بڑی ایک مسٹری ہے اس کی. یہ شام کو کیوں کہا شام کے ٹائم پہ بیٹھنا اور عشاء بانی لینا؟ کیوں کہا نبی کی معرفت پرانے عہد نامے میں اس ٹائم پر ہلکی سی روشنی شام کے وقت میں ہوگی؟ کیوں کہا مقدس پولس نے ہمارا فصح بھی قربان ہوا بس آؤ ہم عید کریں؟ کیوں کہا خدا نے شام کے وقت بیٹھ کر مسیح کے ذریعے, مسیح نے کہا کہ میری بڑی آرزو تھی کہ میں دکھ سہنے سے پہلے تمہارے ساتھ کیا کروں, یہ فصح کھاؤں. شام کا کیا معاملہ ہے؟ کیوں خداوند شام کے ٹھنڈے وقت میں آدم اور حوا سے فیلوشپ کیا کرتا تھا؟ کیا معاملہ ہے؟ کیونکہ شام کے وقت کے اندر مسٹری ہے, شام کے وقت کے اندر آپ کے لیے بہت بڑا میسج ہے. اور ہمارے زمانے کا جو میسنجر ہے, آمین, وہ کون سے ٹائم پر آیا؟ شام کے وقت, شام کے وقت پر آیا ہے. ہاللویا. اب مجھے ایک بات بتائیے, یہ جو شام کا وقت ہے تو ٹھنڈا, لیکن شام کے وقت میں روشنی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ کہاں سے آغاز ہوا؟ یسوع آفتاب صداقت جب پہلی آمد میں آیا تو دنیا کو روشن کیا تھا کہ نہیں؟ دنیا کو روشن کیا. جو تبدیلی صورت کے پہاڑ پر اس کی جب چہرہ بدلا, تجلی نکلی, تو انہوں نے دیکھا کہ یہ تو خدا ہے, اس میں خدا کام کر رہا ہے. آمین. جیسے موسیٰ پر وہ ظاہر ہوا اسی طرح سے. ہاللویا. پھر اس نے اپنی منسٹری کی, صلیب پر جان دی, اور فائنلی 50ویں دن آسمان پر چلے گئے. جان دینے کے بعد تیسرے دن جی اٹھے اور پھر آسمان پر چلے گئے. آمین. 40 دنوں کے بعد نظر آتے رہے اور پھر آسمان پر چلے گئے. ہاللویا. پھر 50ویں دن پھر ظاہر ہوئے. تو یہ ان کی پہلی منسٹری تھی آفتاب صداقت کے طور پر. آمین. سچائی کے سورج کے طور پر. ساتھ رہیں گے تو برکت ملے گی. آپ کا تھوڑا ٹائم لوں گا لیکن آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ اس بات کو جو آپ نے سمجھی نہیں, جس کا کچھ سر پیر نہیں, آپ پھر کیا کریں گے, تو آپ کو سمجھانا ضروری ہے. تو یسوع مسیح آفتاب صداقت کے طور پر آئے. جب یسوع آئے, منسٹری کی, چلے گئے, اس کے بعد شام شروع ہو گئے, دن بڑھنا شروع ہو گیا. ابلیس نے اپنا کام کیا, جبکہ یسوع کی موت کے ٹائم پر بھی آپ نے دیکھا گہری تاریکی چھا گئی. بات سمجھ رہے ہیں؟ اس کا مطلب کیا؟ جب آپ یسوع مسیح کو دنیا سے, اپنی زندگی سے, اپنے خیالات سے نکال دیتے ہیں تو پیچھے کیا رہ جاتی ہے؟ تاریکی. تاریکی کیا ہے؟ کس کی تمثیل ہے؟ گناہ کی, ابلیس کے اختیار کی. یسوع مسیح کو جب پکڑنے آئے تھے, یسوع نے کیا کہا تھا؟ میں دن کو وہاں پر کھڑا تھا, تم نے مجھ پر ہاتھ نہیں ڈالا. میں وہاں پر کھڑا تھا, تم نے مجھے نہیں پکڑا. کیوں نہیں پکڑا؟ دن کی روشنی میں مجھے پکڑتے. لیکن اب تمہاری گھڑی اور تاریکی کا اختیار ہے. تمہاری گھڑی ہے یعنی تمہارا وقت ہے کہ تم مجھے پکڑو. تمہاری گھڑی کا مطلب کیا؟ کہ اب یہ تمہاری باری ہے, تم جو چاہو کر سکتے ہو, کیونکہ میں نے تو اپنا آپ کیا کر دیا ہے, والنٹری اپنے لوگوں کے لیے دے دیا ہے. رضاکارانہ طور پر خدا نے اپنی جان دے دی اپنے لوگوں کے لیے. آمین. ساتھ رہیں گے تو برکت ملے گی. تو ہوا کیا؟ یسوع مسیح کے آنے سے آغاز ہوا ایک آفتاب صداقت کا, یعنی ایک سورج کا. یسوع مسیح آفتاب صداقت ہے, اس کی کرنوں میں شفا ہے ملاکی کے مطابق. آمین. پھر یسوع مسیح آسمان پر گئے اور پھر دور شروع ہوا کلیسیائی زمانوں کا. آمین. پھر تاریکی نے پنجے گاڑے اور کلیسیا میں کام کرنا شروع کیا, ابلیس نے. آمین. اور پھر کرتے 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 ہمارے زمانے تک گھور اندھیرے والی تاریکی بن گئی. لیکن اس زمانے میں جو تاریکی ہے, جس کو شام کہا گیا ہے, اس کے اندر ہلکی سی روشنی ہوگی. ساری روشنی ابلیس اس پر ہیوی ہو جائے گا. روشنی کیا؟ خدا کا کلام, خدا کے کلام کے گہرے مکاشفات, خدا کے کلام کے سوالوں کے جواب, خدا کے کلام کا مطلب کیا ہے, اس میں کون سی بات کا کیا مطلب ہے, کیا مکاشفہ ہے, اس پر کیا کر دیا ابلیس نے غلبہ. کس پر کیا؟ کلام پر. کلام پر نہیں کر سکتا, کلام کے پڑھنے والوں پر کیا, کلام کو سننے والوں پر کیا. آمین. تاکہ یہ دیکھتے ہوئے نہ دیکھیں اور سنتے ہوئے نہ سنیں اور کہیں توبہ کر کے کیا نہ لے آئیں, ایمان نہ لے آئیں, بچ نہ جائیں. ہاللویا. سمجھیں ان باتوں کو. اس لیے شام کا ایک بڑا معاملہ ہے. تو شام کے وقت میں خدا ان سے باتیں کرتا تھا. ہاللویا.
تو شام کے وقت میں الیعزر بیٹھا ہے اور اس نے کہا دیکھ خداوند اس شہر کی اس ملک کی لڑکیاں جو ہے پانی بھرنے آ رہی ہیں شہر کی, اب جو لڑکی جس سے میں پانی مانگوں تو مجھے کہے میں تجھے پلاؤں گی اور ساتھ میں تیرے اونٹوں کو بھی پلاؤں گی. یہ اونٹوں کی کیا معاملہ ہے؟ اونٹوں کا بھائی کیا ہے؟ اونٹ کیا ہے؟ اونٹوں کا بڑا ذکر ہے. اونٹ آتے ہوتے تھے پورے قافلے کے طور پر اور اونٹوں پر کچھ لادا جاتا تھا اور اس پر سواری بھی کی جاتی تھی. سمجھ آ رہی بات کی؟ اونٹ وہ چیزیں ہیں, وہ بیسٹ ہیں, بیسٹ کہہ دیا, وہ حیوان ہے. حیوان مطلب طاقت. آپ کو بتائیں دو طرح کی طاقتیں, ایک خداوند کی اور ایک ابلیس کی. ہاللیلویا. الیعزر کچھ لے کر آیا ہے جس پر سوار کر کے وہ دلہن کو لے کر جائے گا. الیعزر کے ساتھ کچھ ایسا ہے کہ جس پر بٹھا کر کے وہ دلہن کو یعنی ربکا کو لے کر جائے گا. اس لیے اونٹوں کو پانی پلانا ضروری ہے, اونٹوں کا ذکر کرنا ضروری ہے. آمین. میں فٹافٹ اس کو کر رہا ہوں, مجھے پتا ہے آپ کو گرمی لگ رہی ہے, لیکن اگر آپ دھیان دیں گے تو گرمی آپ کو بھول جائے گی, پھر آپ کو یہ مکاشفہ یاد آ جائے گا. اور میں آپ کو بتاؤں یہ کسی اور کی بات نہیں ہو رہی, خدا آپ کی اور میری بات کر رہے ہیں. آپ کی اور میری ہو رہی ہے اور ہمارا دھیان کہیں اور ہو, یہ غیر مناسب ہے. آمین. ہم نے مناسب کیا کرنا ہے؟ خداوند کو سننا ہے. اچھا, تو اس نے کہا جو میرے اونٹوں کو بھی پانی پلائے گی, اور جیسا روح القدس نے سوچا ویسا ہی بیج نکل کر باہر آیا. بیج کون تھا؟ ربکا, جس کا کوئی عطا پتہ نہیں. اور القدس, اور وہاں پر الیعزر جو ہے کریکٹر ہے, اور الیعزر کہتا ہے تو کس کی بیٹی ہے؟ بہت سے لوگوں کی بیٹیاں پانی بھرنے آ رہی ہیں, تو کس کی بیٹی ہے؟ بہت سی ڈینومینیشن کی بیٹیاں, کلیسیاں جن کو اس ڈینومینیشن نے پیدا کیا ہے, پانی یعنی کلام کو سننے کے لیے آ رہی ہیں, کلام کو لینے کے لیے آ رہی ہے. لیکن ایک یہ بھی نکل کے آئی ہے باہر, اس نے کندھے پہ وہ اپنا گھڑا رکھا ہوا ہے اور لینے کے آئی ہے پانی. اسے کیا پتا تھا کہ آج اس کی زندگی بدلنے والی ہے. ہاللیلویا. آج اس کی زندگی کا فیصلہ ہونے والا ہے. ہاللیلویا. اس کی فنڈامنٹل بتاؤں آپ کو, دیکھیں اس کی فنڈامنٹل کسی سے مل رہی ہیں. آپ تھوڑا سا دھیان لگائیں گے تو آپ کو یہ چیزیں ملتی ہوئی نظر آئیں گی. وہ کہتا ہے کہ جب وہ نکل کر آئی ربکا, پاک کلام فرماتا ہے ربکا سامنے آئی تو اس نے کہا اے بیٹی کیا تو مجھے پانی پلائے گی؟ اس نے کہا ضرور, تجھے بھی پلاؤں گی اور تیرے اونٹوں کو. میں نے اونٹوں کا تو کہا ہی نہیں تجھے, اونٹوں کا تو میں نے تجھے کہا ہی نہیں. پھر اونٹوں کو, اونٹ تو زیادہ پیئیں گے پانی. گل سمجھے گا نہیں؟ ریپچر کے لیے تو آپ کو زیادہ کچھ کرنا پڑے گا, ایکسٹراڈنری کوئی پانی پلانا پڑے گا, ایکسٹراڈنری آپ کو زندگی کا پانی لے کر آنا پڑے گا, ایکسٹراڈنری ریپچرنگ فیتھ لے کر آنا. بھائی ابراہیم کہتے ہیں جب تک ہم میں ریپچرنگ فیتھ نہیں آئے گا ہم ریپچر کر ہی نہیں سکتے. اس نے کہا دنیا کی جتنی کلیسیاں ہیں آپ کو اچھے اچھے ساز, گیت, راگ, آلاپ یہ ان سب پہ لگائیں گے اور آپ محظوظ بھی ہوں گے, مزہ بھی لیں گے, لطف اندوز بھی ہوں گے. آمین. آپ کو انہی چکروں میں لگا کر رکھیں گی, لیکن آپ کا ریپچرنگ فیتھ جو ہے آپ سے اوجل رکھیں گے. کیونکہ ریپچرنگ فیتھ کہتا ہے لیٹ ڈاؤن سم اسپرٹ, سم برڈنز. جتنے بھی آپ کے جو برڈنز ہیں ان کو لیٹ ڈاؤن کر دو. برڈن سمجھتے ہو؟ بوجھ جن کو آپ نے ٹانگوں سے باندھا ہوگا. آمین. سمجھ آ رہی میری بات؟ تو اگر آپ بوجھ کے ساتھ اڑنا چاہیں تو کبھی نہیں اڑ سکیں گے, کیونکہ آپ نے جہاز کی فلائٹ لینی ہے. جہاز میں بوجھ نہیں جاتا, اس میں نپا تولا ہی جاتا ہے. زیادہ بوجھ پھینکنے پڑتے ہیں, اور آپ کو پتا ہم کسی اور کا بوجھ نہیں لیتے, ہم مسیح کا بوجھ لیتے ہیں. مسیح کا بوجھ کیا ہے؟ ہاللیلویا. گاڈ بلیس یو. خدا آپ کو برکت دے. مسیح کا بوجھ لیے بغیر ہم مسیح کے بوجھ کے ساتھ ہم آسمان پر اٹھائے جائیں گے. دنیا کا بوجھ ہمیں زمین پر باندھ دے گا, وہ ہمیں اڑنے نہیں دے گا. آمین. اس نے کہا تیرے اونٹوں کو بھی پانی پلاؤں, اور وہ بھاگ بھاگ کر لکھا ہے اونٹوں کو پانی پلا رہی ہے. اس سے پیشتر کہ وہ اس سے پانی مانگتا, اس نے اپنے دل میں سوچا اور خداوند سے کہا ہے خداوند تو میرا کام بنا دے. کیسی لالسا ہے, کیسی محبت ہے, کیسی امید ہے الیعزر کے دل میں کہ مجھے کسی طرح سے اسحاق کی دلہن مل جائے. اسے لگ رہا ہے کہ یہ کافی لڑکیاں آ رہی ہیں, کافی کلیسیاں آ رہی ہیں, کس کو بولوں خداوند کی برائڈ ہے, کس کو بولوں یسوع مسیح کی دلہن ہے. سامنے دیکھیں, کس کو بولوں یسوع مسیح کی دلہن ہے. یہ اتنی ساری لڑکیوں میں کون ہو سکتی ہے؟ تو کریکٹر بتاتا ہے کہ کون ہو سکتی ہے, کردار بتائے گا, خصوصیات بتائیں گی کہ کون ہو سکتی ہے. اسحاق یعنی میرے اور آپ کے اسحاق یسوع مسیح کی دلہن. ہاللیلویا. اور وہ ہزاروں ہزار میں سے نکل کر باہر آئے گی.
आमीन। और जब वो बोलेगा कि क्या तू मुझे पानी पिलाएगी, क्या आपको एक वाकया नजर नहीं आता इस मामले में? कोई याद आ रही है आपको इस कॉन्टेक्स्ट के बारे में? कुछ कहीं और भी ऐसा वाकया हुआ होगा। सामरी औरत यीशु मसीह आकर बैठ गए, वो अलीअज़र था, आमीन, अपने टाइम का, वो आकर बैठ गए। वहां पर लोग पानी भरने लड़कियां आती थी, लेकिन एक थी जो निकल कर आई, जिसे पता नहीं था कि आज मेरी जिंदगी बदल जाएगी। यीशु ने कहा क्या तू मुझे पानी पिलाएगी? उसने कहा तू यहूदी होकर हम सामरियों से पानी क्यों मांगता है? ट्रांसफॉर्मेशन, तब्दीली उसकी जिंदगी की हो गई। आमीन। वो एक तंजीमी सेटअप से निकल कर आई थी, उसके पास भी एक घड़ा था, वो भी कुछ पानी वानी के मामलात कर रही थी, लेकिन खुदा ने कहा अगर तू जानती जो तुझसे पानी मांगता है वो कौन है, तो तू उससे मांगती और फिर वो तुझे जिंदगी का पानी देता है। क्या यस्सु बाकायदा तौर पर प्यासा था? आपको लगता है वो प्यासा था? लेकिन क्या यस्सु थका हारा वहां पर आकर बैठ गया? पता है ना, यूहन्ना 4 बाब में लिखा है, अगर प्यासा था तो पानी पीकर क्यों नहीं गया? वो तो वहीं पर घड़ा फेंक के भाग गई, पानी किधर से पिया उसने? पिया ही नहीं। कोई आगे पीछे कोई जिक्र नहीं मिल रहा। क्यों नहीं मिल रहा? बाइबल में क्या ऐसे ही हवा में लिख दी चीजें? भूल गया? अच्छा, किसी ने भूल दिया, वो यीशु ने पानी पिया होगा लेकिन लिखा नहीं, लिखा इसलिए नहीं क्योंकि आपकी आंखें खोलना चाहते हैं। खुदा बताना चाहते हैं कि इसमें जो लिखा है वो ही सच है, और जो नहीं लिखा वो किस लिए नहीं लिखा, समझो इस बात को। यीशु का पर्पस पानी पीना नहीं था, गुफ्तगू की वजह पैदा करना था। गुफ्तगू की वजह पैदा करना था कि गुफ्तगू हो और मैं इसे बताऊं कि तू कौन है, क्योंकि वो मसीह का बीज थी, वो मसीह का हिस्सा थी, वो मसीह का पार्ट ऑफ जो है ब्राइड ग्रूम थी, दूल्हा का हिस्सा थी वो। आमीन। इसलिए वो थोड़ा समझने लगी, कहने लगी है खुदा मुझे लगता है कि तू कोई नबी। आमीन। कितनी बात नहीं, यीशु ने पानी नहीं पिया, मैं वहीं पर चलता हूं, वहां पर बैठा है और पानी मांगने लगा, और जब पानी मांगा उसने कहा मैं पिलाऊंगी तुझे भी और तेरे ऊंटों को भी। ये कौन? क्या ये कनानी औरतों में से आई है? नो, प्रीडेस्टिनेटेड ब्राइड है ये, पहले से मुकर्रर शुदा दुल्हन है ये। आमीन। इसकी लाइन आप पढ़िएगा, बीच में आपने सुनी होगी लाइन, वहां पर लिखा है उसने कहा कि तू किसकी बेटी है? उसने कहा मैं बैतूएल की बेटी हूं, जो नहूर जो है वो उसका बेटा है, और मैं उसकी बेटी हूं। किसकी? बैतूएल की, जो मलिका से पैदा हुई थी। आमीन। इसको पढ़ लेते हैं ताकि गलती की गुंजाइश कम से कम हो। हालेलुया। 15वीं आयत, वो ये कह ही रहा था कि रिबका जो इब्राहिम के भाई नहूर की बीवी मिल्का के बेटे बैतूएल से पैदा हुई थी। मिल्का का बेटा था जो बैतूएल था, मिल्का का बेटा जो नहूर का और मिल्का का बेटा था बैतूएल, उसकी ये बेटी थी। आमीन। उससे पैदा हुई थी, वो सामने आई। अब इसमें मैं खास बात जो आपको बताने की कोशिश करूं वो ये है 16वीं आयत। वो लड़की नहायत खूबसूरत और कुंवारी और मर्द से नवाकिफ थी। ये आयत किसके साथ क्या मिल रही है? उच्चा बोला करो यार, उच्चा कट बोल। मरियम, मुकद्दसा मरियम के साथ वो भी क्या थी? मर्द से नवाकिफ थी। क्यों लिखा गया ये? क्यों मरियम के लिए लिखा गया और इसके लिए खास लिखा गया? क्यों लिखा गया? ऐसे नहीं लिखा गया, कुछ वजूहात हैं। ये बड़े बड़े जो बीच में जुमले जो बयान किए गए हैं, इतने बड़े बड़े, ताकि हमारी जिंदगी में तब्दीली आए, हम समझें इन बातों को कि ये क्या है, उसमें कमी नहीं है। क्या ये खूबसूरती जाहिरी थी? हाँ, उस वक्त तो जाहिरी होगी, लेकिन स्पिरिचुअली एंगल से आज खुदावंद फेस ब्यूटी को नहीं पूछता। आमीन। उसको अहमियत नहीं दे रहा, बल्कि क्या है, मन की खूबसूरती जो है अंदर की। हालेलुया। उसको खुदावंद अहमियत देता है, और वो अहमियत क्या है? वो खूबसूरत थी और मर्द से नवाकिफ। कौन से मर्द से नवाकिफ थे? कौन से मर्द से नवाकिफ थे? जो लेफ्ट राइट के मर्द हैं, क्योंकि हमारा भी एक मर्द है। वो कौन है? खुदावंद यीशु मसीह। औरत मर्द का क्या है? जलाल। और हमारा मर्द जो है यीशु है, जिसका हम क्या है? जलाल। जलाल मतलब उसका किरदार है, उसी जैसे काम है हमारी जिंदगी में। आमीन। तो ये खूबसूरत भी थी, और दूसरे नंबर कुंवारी भी थी,
اور تیسرے نمبر پر یہ مرد سے، بہت سی کنواریاں ایسی تھیں اس ٹائم پر جو مرد سے ناواقف نہیں، مرد سے واقف تھیں. یہ ہر زمانے میں ہوا ہے. سمجھے باتوں کے کیا ایسا نہیں ہوتا دنیا میں؟ دنیا میں بہت دفعہ ایسا ہوا ہے. بہت سی کنواریاں جو ہیں وہ مرد سے واقف ہوتی ہیں، لیکن ہوتی کیا ہیں؟ کنواری. لیکن یہ کنواری کیا ہے؟ مرد سے ناواقف تھی. کون سے مرد سے ناواقف تھی؟ کون سے مرد؟ کسی مرد سے واقف نہیں تھی. اور آج فائنلی اس کے پاس ایک مرد آ گیا تھا. مرد کا جو ہے وہ بلاوا آ گیا تھا، یعنی اسحاق اس سے واقف ہونے والی تھی. آمین. اور دنیا کے جتنے مرد ہیں ان سے یہ ناواقف تھی. اب اس کو بدنی اینگل سے نکال کر روحانی اینگل میں لے جائیں، روحانی طریقہ کار میں لے جائیں، تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ دنیا میں بہت سی ایسی کنواریاں ہیں جو مرد سے ناواقف ہونے کا دعویٰ کرتی ہیں، یعنی کلیسیاں. آمین. لیکن در حقیقت وہ مرد سے واقف ہے. لیکن کون سے مرد سے؟ کیا یسوع سے واقف ہے؟ نہیں. یسوع مسیح لیفٹ والوں سے کہے گا میری تم سے کوئی واقفیت ہے. وہ کہیں گی اے خداوند ہم نے تیرے نام سے یہ کیا، تیرے نام سے، ہم تجھ سے واقف ہیں. ایسا لکھا نہیں ہے کہ ہم تجھ سے واقف ہیں، میں آپ کو سمجھانے کی غرض سے کہہ رہا ہوں. اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم نے تیرے نام سے کیا، ہم تجھ سے واقف ہیں. لیکن وہ کہے گا میری تم سے کوئی واقفیت نہیں ہے. اے بدکاروں میری آنکھوں سے کیا ہو جاؤ، دور ہو. بدکار کا مطلب کیا؟ بدکار برے کام کرنے والا. یہ کون سے کام تھے جو برے تھے؟ کیا یہ جو چوری چکاری اور اس طرح کی چیزوں کے متعلق خداوند کہہ رہا تھا؟ ہاں ان کے متعلق کہہ رہا ہوگا، لیکن زیادہ وہ کس کے متعلق کہہ رہا تھا؟ یہ کلام جس طریقے سے کہا گیا اس طریقے سے تم نے مانا نہیں، اس لیے تم نے بدکاری کی. کیونکہ دنیا کے دیگر گناہ تو خدا معاف کر ہی دے گا. اس کے خون میں اتنی طاقت ہے کہ وہ کرمزی گناہوں کو دھو دیتا ہے. لیکن اگر کہیں یہاں پر آپ نے کچھ خرابی کر دی پاک کلام کے ذریعہ، پاک کلام میں، تو پھر کہے گا بدکاروں میری تم سے کوئی واقفیت نہیں. اور وہاں پر وہ مرد سے ناواقف تھی، کسی مرد کو نہیں جانتی تھی. لیکن بہت سی کنواریاں اور بھی آ رہی تھی شام کے وقت میں جو مردوں سے واقف ہوں گی. اور وہ مرد کون ہے؟ ہر کلیسیا کا ایک پادری، ہر کلیسیا کی ایک منسٹری، ہر کلیسیا کا ایک ہیڈ جو بنا ہوا ہے، جو کہ غلط چیز دے رہا ہے، خداوند کا اصلی بیج ٹرانسفر نہیں کر رہا، اس میں ملاوٹ کر کے پیش کر رہا ہے. وہ ہے مرد سے غیر مرد سے واقف ہونا، غیر مرد سے واقفیت رکھنا. آمین. جبکہ آپ جانتے ہیں ہمارا ایک ہی مرد ہے اور وہ یسوع مسیح ہے. مطلب ہمارا ایک ہی سارا اور وہ یسوع مسیح ہے. ہم اس سے واقف ہیں اور وہ ہم سے واقف ہے. کیوں واقف ہیں؟ کیونکہ ہم اس کا حصہ ہیں. ہم اس کا کیا ہے؟ ہم اس کا کیا ہے؟ حصہ ہیں. ہم خداوند کا کیا ہے؟ حصہ ہے. اور یہاں پر وہ خداوند کا حصہ ڈھونڈنے آیا اور اس نے اس سے بولا کہ تو کس کی بیٹی؟ اس نے کہا بیتویل کی بیٹی ہوں. اور وہ پھر اسے اپنے گھر لے گئی. اور آگے کی کہانی مطلب واقعہ آپ جانتے ہیں کہ جب وہ گھر لے کر گئی اسے، تو وہاں پر اس کے بھائی تھے، اس کا باپ تھا، اس کی ماں تھی. اور وہاں پر اسے کچھ کنگن اور کچھ کیا دیا گیا، نت وغیرہ دی گئی. اب یہاں پر میں بات کرنا نہیں چاہتا، یہ ٹاپک تھوڑا الگ ہو جائے گا. لیکن چلتے چلتے میں ہلکا سا آپ کو اشارہ دے جاتا ہوں، بیچ میں تھوڑا سا سگنل دیتا جاتا ہوں تاکہ آپ اس سگنل کو پکڑیں. دیکھیں یہاں پر بہت سے لوگ اس بات کا دعویٰ بڑھتے ہیں دنیا کے اندر کہ بھائی جی یہ بناؤ سنگار جو ہے، زیورات اور 19-20 جتنی بھی چیزیں ہیں آپ سب سمجھ گئے ہوں گے، تو یہ تو دیکھیں نا جی وہاں پر وہ علی اظہر لے کر آیا ہے، تو ہم کیوں نہیں پہن سکتے؟ کیا خیال ہے؟ تو آپ نے اپنے مطلب کی بات کر دی یہاں پر کہ آپ کے مطلب کی چیز تھی کہ آپ نے چونکہ پہننے ہیں اس لیے آپ نے یہاں پر سے حوالہ اٹھایا اور آپ نے سامنے رکھ دیا. تو ایسا مت کریں. یہ جو پرانے عہد نامے کے جتنے واقعات ہوئے ہیں ان کا کہیں اور جا کر لائن ملتی ہے. ان کی روحانی لوگوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جسمانی چیزوں میں سے روحانی چیزیں نکالی گئی ہیں ہمارے زمانے کے اندر. آمین. کیا خیال ہے؟ آپ نے یہ نت وغیرہ اور اس طرح کی چیزیں تو دیکھ لی کہ جناب وہ اس کے لیے نت لے کر گیا اور اس کے لیے کنگن لے کر گیا اور سونے اور چاندی کی کچھ چیزیں لے کر گیا اور پھر اسی طرح کچھ تحفے بھی لے کر گیا. آمین. یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ مسیح کی دلہن کا سنگار ہے جو کہ روح القدس کے پھل ہیں. روح القدس کے وہ کام ہیں جو خداوند نے ایک برائڈ چرچ کو دیے ہیں، یعنی اس عورت کو دیے ہیں جو نکل کر باہر آئی، جس نے اونٹوں کو پانی پلایا، جس نے علی اظہر کی خدمت کی ہے. ہاللویا. یعنی جس نے اپنے زمانے کے علی اظہر کو مانا ہے. ہاللویا. اور اس نے ایکسٹرا آرڈنری کچھ کر کے دکھایا. کیا کر کے دکھایا؟ اس نے اونٹوں کو بھاگ بھاگ کے پانی پلا رہی ہے، کیونکہ فائنلی انہی اونٹوں پہ بیٹھ کے اس نے کیا کرنا ہے؟ ریپچر کرنا ہے. انہی اونٹوں پہ بیٹھ کے اس نے رخصت ہونا ہے. ہاللویا. کس کی طرف رخصت ہونا ہے؟ علی اظہر اسے لے کر جائے گا. کس کے پاس؟ اسحاق کے پاس. اور آگے چل کے اگر آپ دیکھیں گے تو اسحاق نے دور سے
रिबका ने दूर से आते हुए एक शख्स को देखा है और वो उतर पड़ी। वहां पर लिखा इसहाक को देखा, लेकिन इसहाक को अगर देखा तो वो ये क्यों पूछती कि वो शख्स कौन है? देखा तो इसहाक को, लेकिन उसकी खूबियां देखना शुरू हो गई। उसका मैं समझता हूं कि उसका जो एक जिस्मानी हालत थी और एक जो उसका पैकर था, कह लें जिस्म था या जिस्मानी हालत थी, जो भी आप समझ लें, यानी उसकी पर्सनालिटी जो थी, मैं ऐसे कहूंगा कि एलियाजर की जो टोटल सर के बालों से लेके पांव तक जो पर्सनालिटी थी एलियाजर की, उसकी इजहार थी, उसको जब उसने देखा तो वो ऊंट से उतर गई। और जैसे ही वो उतरी, उसने कहा एलियाजर ये जो सामने आ रहा है ये कौन शख्स है? यानी वो कंफर्म करना चाहती थी कि क्या यही मेरा दूल्हा? उसने कहा ये वही है, ये मेरे आका है। आमीन। ये इसहाक है जिसके लिए मैं तुझे लेकर आया हूं। हालेलुया, हालेलुया। और लिखा इसहाक उसे राह में मिला और फिर वो उसे अपने घर ले गया। ये रैप्चर की बात है। क्यों उसे मिला? क्यों कनानी लड़कियां नहीं आई? क्यों सिर्फ एक ही बैतूएल की बेटी है? क्योंकि ये ब्राइड चर्च है, ये खुदावन का यानी मसीह का हिस्सा है, उसके बदन का हिस्सा है जिसको वो तलाश रहा था। और आप जानते हैं यीशु मसीह जब पहली आमद में आए तब से यीशु ने इसको तलाशना शुरू किया, यीशु ने इसको ढूंढना शुरू किया। और यीशु मसीह ने ये कहना शुरू किया कि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया। हालेलुया। इसी तरह यीशु मसीह ने चौथे बाब में एक बड़ी प्यारी बात की, ऐ औरत वो दिन आते हैं, वक्त आता है कि अपना पहाड़ पर वर्शिप होगी, ना ही यरूशलेम में, बल्कि अब से खुदावंद ऐसे परस्तार ढूंढता है। आमीन। खुदावंद क्या ढूंढ रहा है? परस्तार ढूंढ रहा है। आमीन। ऐसे वर्शिपर्स ढूंढ रहा है जो अदन में उसकी वर्शिप किया करते थे, उसी तरह के वर्शिपर ढूंढ रहा है जो रूह और सच्चाई से उसकी वर्शिप करते थे। आमीन। फिर एक टाइम पर यीशु मसीह ने कहा ढूंढोगे तो पाओगे। उसने अपने लोगों को बोला ढूंढोगे तो पाओगे। किसको ढूंढोगे तो पाओगे? जब रिबेका ऊंट से उतर कर नीचे खड़ी हो गई, उसने पूछा तो ये क्या था? ये ढूंढना था, कंफर्मेशन करना था। क्या जिस दूल्हा के साथ मेरी निस्बत हुई है क्या ये वही है? क्योंकि उसका चलना, उसका बात करना, उसका आना जाना, खड़ा होना और फिर गुफ्तो शनीद करना, और ये सारी बातें इस बात को जाहिर करती हैं कि ये वही है। लेकिन मैं कंफर्म कर लूं किसके साथ? रूह कुद्स के साथ। एलियाजर से क्या कर लूं? कंफर्म कर लूं। हमने इमसाल में एक हवाला पढ़ा था। क्या हवाला पढ़ा था? पढ़िए जरा वो हवाला। 15वां बाब था और 26वीं आयत थी, वो भी जरा साथ में रख लें, उस हवाले को साथ में। तारीफ है यीशु मसीह के नाम। सब बोले खुदावन का नाम मुबारक। हालेलुया। बुरे मंसूबों से खुदावन को नफरत है, बुरे मंसूबों से खुदावन को नफरत है, पर पाक लोगों का कलाम पसंदीदा है। पर पाक लोगों का कलाम क्या है? पसंदीदा है। ये पाक लोग कौन है? आपको याद होगा मत्ती की इंजील के 5वें बाब में लिखा है कि पाक लोग, पाक दिल क्या है? खुदा को देखेंगे। पाक दिल खुदा को देखेंगे। अब पाक दिल अगर किसी का है तो फिर उसका कलाम भी क्या हो जाएगा? पाक हो जाएगा। और जो पाक दिल है वो पाक कलाम के साथ है तो फिर खुदावंद की क्या है? वो दुल्हन है, उसका बदन का हिस्सा है वो। लेकिन बुरे मंसूबे बांधने वाला खुदावंद का हिस्सा नहीं है। बुरे मंसूबे बांधने वाला जो है वो पाक दिल नहीं है, ना ही वो पाक उसके पास कलाम है जो खुदावंद को पसंद हो। अब आप जानते हैं बहुत से लोग इस बात का दावा करते हैं कि हमारा जो कलाम है वो पाक है। आमीन। कैसे पाक हो सकता है जबकि वो पाक दिल ही नहीं है? आमीन। पाक दिल जो है उसकी जिंदगी से ये जाहिर होता है, नजर आता है कि वो पाक दिल है, उसका कैरेक्टर बाहर उमड़ कर आता है, निकल कर आता है सामने। हालेलुया। और जब वो पाक दिल है तो दिल को कौन जानता है? दिलों के भेद कौन जानता है? खुदावन जानता है। हम बहुत दफा ये समझते हैं और कहते भी हैं कि हम पाक दिल हैं, और हम ये भी कहते हैं कि भेस बदला क्या हुआ दिल का। बड़ी प्यारी बात, बड़ा जबरदस्त गीत है। दिल का बदलना चाहिए। क्या हो जाना चाहिए? दिल का बदल जाना चाहिए। बिल्कुल यही बात शुरू यहां से होनी चाहिए। दिल का बदलना चाहिए, फिर आगे भी बढ़ना चाहिए। जब दिल बदल जाए तो फिर क्या हो जाना चाहिए? हमारा जब मन बदलता है तो फिर हमारा तन भी बदलना चाहिए। जब हमारा तन बदलेगा तो सबसे पहले चीज कौन सी नजर आती है? मन या तन? तन नजर आता है। हमने तन को सही रखना है। हमारे तन से कुछ ऐसा जाहिर ना हो कि नहीं यार हम भी कनानी हैं। समझे बात को? समझे बात? बहुत से लोगों में इस बात की बड़ी लंबी, मैं खत्म करने लगूं, बहुत से लोगों में कलाम को लेकर के बहुत लंबी चौड़ी बहस चल रही है। वो कहते हैं कि एक रसूल कहता है, खुदावंद का रसूल मुकद्दस पौलुस कहता है
کہ ہم ایمان سے نہیں بلکہ ایمان سے بچائے جائیں گے، ہم ایمان سے راست باز ٹھہریں گے. اور دوسرا رسول کہتا ہے کہ نہیں، ہم ایمان سے راست باز ٹھہریں گے. تو کیا کریں، ایمان ٹھیک کریں یا ایمان ٹھیک کریں؟ جی، اور اگر ایمان ٹھیک ہو جائے تو کیا ایمان جیسے چلتے ہیں چلنے دیں؟ عمل کا مطلب سمجھ دو نا، ایمان کم. کیا کہتے ہو آپ؟ بس میں ختم کرنے لگوں، ان باتوں کو سمجھا. پولس کہتا ہے ایمان سے ہم راست باز ٹھہرتے ہیں، ہم ایمان سے بچائے جائیں گے. اور بہت سے حوالے ہیں کہ جیسے ڈاکو دیکھو کام ٹھیک نہیں لیکن ایمان سے بچائے گئے، حوالے دیتے ہیں. کیا خیال ہے؟ تو کیا کریں پھر؟ کریکٹر جیسا چلتا ہے چلنے دے اور ایمان سے بچائے جائیں. کریکٹر سمجھ دو نا، اعمال، خصوصیات، کام. تو کیا کریں پھر؟ جلدی بولیے، آپ فیصلہ کیجیے. کیا ہونا چاہیے؟ ایمان صحیح ہونا چاہیے یا ایمان ٹھیک ہونے چاہیے؟ جی، دونوں ٹھیک. اگر ہمارے بدن میں سے روح کو نکال دیا جائے تو کیا ہم زندہ رہیں گے؟ نہیں رہ سکتے. اور اگر روح موجود ہو اور بدن ہو ہی نہ تو اس کا کوئی فائدہ ہوگا؟ تو مطلب کیا ہے؟ دونوں ضروری، لازم و ملزوم. اگر ایک رسول مقدس پالوس کہہ رہا ہے کہ ایمان سے راست باز ٹھہریں گے تو وہ ٹھیک کہہ رہا ہے، اور اگر دوسرا کہہ رہا ہے کہ ایمان سے راست باز ٹھہریں گے تو وہ بھی ٹھیک کہہ رہا ہے. ہم نے کسی ایک چیز کو نہیں پکڑنا، ہم نے دونوں چیزوں کو لے کر چلنا ہے. ہاللیلویہ. مقدس پاک کلام میں خدا یسوع مسیح نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا بہتر تھا کہ یہ بھی کرتا اور وہ بھی نہ چھوڑتا، یہ بھی کر لیتا اور وہ بھی نہ چھوڑتا. تو یہ کون ہے جو یہ بھی کرتی ہے اور وہ بھی نہیں چھوڑتی؟ کا مطلب کیا ہے؟ جو عمل بھی کرتی ہے اور ایمان بھی رکھتی ہے. کا مطلب کیا ہے؟ کہ یہ برائٹ چرچ ہے، یہ مسیح کا حصہ ہے. کیونکہ یسوع مسیح کے اندر نہ صرف ایمان تھا بلکہ کردار بھی تھا، ایمان بھی تھا. یسوع مسیح نے کہا تھا تم میں سے کون ہے جو مجھ پر، کیونکہ مسیح کے عمل بتا رہے تھے کہ وہ اس میں وہ کس کا حصہ ہے. مسیح کہاں سے نکل کر آیا تھا؟ اس نے کہا میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا. دلہن کس میں سے نکلی ہے؟ دلہن کہہ سکتی ہے میں یسوع میں سے نکلی اور دنیا میں آئی. ہاللیلویہ. کیوں؟ کہاں جو کچھ جہاں سے نکلتا ہے وہ اس کا کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ حصہ ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ اگر کسی کا دل جو ہے وہ خرابی میں چلا جائے، وہ مطلب ناکارہ ہو جائے تو اسے نکال کر فوراً دوسرا دل نہیں ڈال دیتے، میچ کرتے ہیں اس کے ساتھ. کرتے ہیں نا؟ کوئی میچ ہو کسی طرح سے تو پھر ہی جاتا. اگر میچ ہی نہ اس باڈی سے کرتا ہو تو دل نہیں کرتا. گردہ اگر میچ نہ کرتا ہو تو دوسرا گردہ ٹرانسپلانٹ نہیں ہوتا. بات میری سمجھ رہے ہیں؟ آپ کے پاس، میں بہت بڑے نوٹ کی بات نہیں کر رہا، 10 روپے کا نوٹ ہے تو 10 روپے کا نوٹ جو پھٹ جائے گا، آمین، اگر پھٹ جائے تو آپ کسی اور کا حصہ جوڑ دیں گے اس کے ساتھ. وہ چاہے 100 روپے کا نوٹ کیوں نہ ہو، آپ اس کا حصہ جوڑیں گے 10 روپے کے ساتھ تو کام نہیں چلے گا. نہیں چلے گا نا؟ ساتھ رہیں گے تو برکت ملے گی. آپ بے شک 10 روپے کا نوٹ ہی ہو لیکن حصہ اسی کا ہو، پھر ہی چلے گا وہ. آمین. بھائی برانم ایک واقعہ سناتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کسی ملک کے اندر ایک طریقہ کار تھا کہ وہاں پر دھوبی کیا کرتے تھے، دھوبی جب کسی سے کپڑے لیتے تو اسے کاغذ کا ایک ٹکڑا دیتے، اس پر لکھا کچھ نہیں ہوتا تھا. وہ کاغذ کا ایک ٹکڑا ایسے پھاڑ کر اسے دے دیتے اور ایک ٹکڑا وہ کپڑے کے ساتھ لگا دیتے. کیا خیال ہے؟ بات کو سمجھیں گے تو برکت ملے گی. اور جب وہ کپڑے دھل جاتے یا آئرن ہو جاتے، اس صاف صفائی ہو جاتی اور استری ہو جاتے تو وہ بندہ جب لینے آتا تو اسے کہتا بھائی ٹکڑا کتنے؟ وہ ٹکڑا دیتا. اگر وہ ٹکڑا ان کپڑوں کے ساتھ ملتا جس کا وہ اشارہ وہ کپڑے میرے ہیں تو پھر تو وہ کپڑے اسی کے ہوتے. لیکن اگر وہ ٹکڑا نہیں ملتا، بات سمجھ رہے تو وہ کپڑے اسے کبھی نہ ملتے، کبھی نہیں ملتے تھے. یعنی کپڑوں کو لینے کا، واپس چیز کو لینے کا، برکت کو حاصل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے. ہم یسوع مسیح کا وہ ٹکڑا ہے جو صلیب پر الگ ہوا. ہم اپنے زمانے کے آدم کا، یسوع مسیح کا وہ حصہ ہے جو ہمارے زمانے کا آدم ہے، دوسرا آدم. آمین. جیسے پہلا آدم تھا اس کا بھی ایک حصہ تھا. ہاللیلویہ. اور وہ بول اٹھا کہ یہ میرے گوشت میں سے گوشت، میرے ہڈیوں میں سے ہڈی ہے.
इसलिए ये नारी है और उसने उसका नाम भी खुद रखा। क्या रखा? उसका नाम भी खुद ही रखा, हवा रखा उसका नाम, और वो उसे पहचान गया। इसी तरह हम मसीह की एक दुल्हन है और हम उसका हिस्सा हैं, तो हम में वही ताकत, वही कुव्वत, वही एतमाद, वही ईमान, वही बरकत, वही पाकीज़गी, आमीन, वही कैरेक्टर, वही चाल चलन, वही नूर, वही नमक, वही जायका, वही खुशबू, सब कुछ वही होगा जो मसीह के अंदर है, क्योंकि हम उसका टुकड़ा हैं, हम उसका हिस्सा हैं। लेकिन अगर ये हिस्सा मिलेगा नहीं तो फिर हम कनानी लड़की, और कनानियों से हमारा इजहाक शादी नहीं करेगा। ना ही बाप चाहेगा कि मसीह के साथ, मेरे इजहाक के साथ कनानी लड़की की शादी हो, किसी ऐसी मिशन की शादी हो जो कलाम से टोटली बाहर है, जो कलाम के मुकाशफात को पेश नहीं करती, जो कि मीठी बात करती है लेकिन कड़वी गोली नहीं खिलाती, जो रियाकारी का कलाम सुनाती है, यनीस और यमरीस की सी कैरेक्टर लेकर आती है, जो मौजा करती है, कलाम सुनाती है और गीत गाती है और बहुत से मामला और करती है, सारा कुछ वैसे कर रही है, लेकिन मुकाशफा से दूर रखा उसने कलीसिया को। वो टुकड़ा मसीह के साथ नहीं मिलेगा। वो हिसाब के दिन, एहतसाब के दिन लेफ्ट साइड पर खड़ी होगी और खुदा उससे कहेगा मेरी तुझसे कोई भी वाकफियत नहीं, तू मेरा टुकड़ा नहीं है, आमीन, तू मेरा हिस्सा नहीं है, आमीन। अगर हम मसीह का हिस्सा हैं तो मसीह का किरदार भी हम में होना चाहिए, फिर ही तो कहेगा ना हाँ हाँ ओदा हिस्सा है, आमीन, हालेलुया। हम में मसीह का जलाल होना चाहिए, हमें मसीह का किरदार होना चाहिए, तभी हम मसीह का हिस्सा ठहरेंगे। आपको पता है जगह जगह पुराने अहद में भी नए भी खुदा ने कहा मेरे लोग मेरा हिस्सा हैं, आमीन, हालेलुया। और उसने कहा मुबारक वो लोग हैं जो जिनका हिस्सा मैं हूं, आमीन। दाऊद कहता है वो है जगह सोनी सुथरा हिस्सा, वो है जगह सोनी सुथरा हिस्सा मेरा। तो सुथरा हिस्सा कौन है? साफ सुथरा हिस्सा कौन है जिससे खुदा उनको शिकायत ना हो? ये कहां से निकल कर आया? 7 जमानों में निकल कर आया, एलियाजर ने निकाला है, साइड पर रखा है। ये है सुथरा हिस्सा रिबका के रूप में। रिबका क्या? हमारे जमाने की ब्राइड चर्च, हमारे जमाने की इसहाक की बीवी, बर्रा की बीवी, जिसको लेने कौन आया है? एलियाजर। अपने अपने जमाने में किसी न किसी शख्स के बीच में से होकर आया, हमारे जमाने में भी आया, आमीन। हम अपने जमाने के एलियाजर कैरेक्टर को पहचानेंगे, हम जानेंगे कि कौन है जो हमें बता रहा है और लेने आया है, जो हमें रैप्चरिंग फेथ देगा, और हम उन्हीं ऊंटों पे बैठ के इसहाक से मिलने जाएंगे और वो हमें राह में मिलेगा। हालेलुया। इन बातों में हमने क्या सीखा? अगर हम मसीह का हिस्सा नहीं, और अगर हम कहते हैं कि हिस्सा है और हमने वो किरदार नहीं, तो हम झूठे हैं, हम झूठ बोलते हैं। और अगर हम झूठ बोलते हैं तो हमें देखना पड़ेगा हिस्सा तो हम हैं, लेकिन हमारा किरदार क्या यीशु से मिलता है? क्योंकि इब्लीस ने किरदार बिगाड़ा है लोगों का। हालेलुया। हमने अपने किरदार को ठीक करना है, हमने अपने किरदार को ठीक करना है, ताकि हमारी किरदार में मसीह छलके और हम जाहिर हों कि हम मसीह की दुल्हन का हिस्सा हैं, हम मसीह के बदन का हिस्सा है एक्चुअली। हालेलुया। खुदा इस कलाम के बाद हम सबको बरकत दे और इस कलाम की गहरी और मीठी और शीरीनी बातों को अपने दिल में रखने की जगह दे। प्रेज गॉड, गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदा आपके साथ। प्रेज गॉड, हालेलुया। तारीफ हो